हमारे साथ पैनल पर मौजूद हैं कालम निगार और तजिया निगार फजल हुसैन अवान साहब। सबसे पहले बात करेंगे हम चीफ जस्टिस की तकर्री हो चुकी है और इसके बारे में हम बातचीत सुन भी रहे हैं और कर भी रहे हैं, तो आप इसके बारे में क्या समझते हैं कि मंसूर अली शाह को जो चीफ जस्टिस मतलब बनाने का एक फैसला हुआ था और उसके बाद नहीं बनाया गया, तो इसके बारे में क्या कहेंगे आप? जैसे ही उनको नामजद किया गया, तकर्रर उनका किया गया बतौर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, तो उस मौके पर और उससे पहले भी कुछ लोग कह रहे थे कि अगर उनको चीफ जस्टिस बनाया जाता है तो वो मंसूर अली शाह साहब को देखते हुए कि सीनियर मोस्ट वही हैं, वो इनकार कर देंगे, वो चीफ जस्टिस नहीं बनेंगे और उसके बाद फिर मंसूर अली शाह या फिर मुनीब अख्तर साहब इनमें से एक को चीफ जस्टिस बना दिया जाएगा। लेकिन जैसे ही इनकी तकरीर का ऐलान हुआ है, और ऐलान कहाँ पे हुआ है, वो जुडिशल कमेटी जो इन्होंने बताया, अलवी साहब ने बताया कि उसमें क्राइटेरिया क्या था 3 जजों का, कहा जाता है कि उनकी प्रोफाइल वहाँ पे गई थी, वहाँ पे ये देखा गया कि किसकी कितनी उम्र है, कितनी तालीम है, कहाँ कहाँ इसने वकालत की है, कैसे कैसे ये जज रहे हैं, तो ये क्राइटेरिया इनके सामने था और इससे पहले ये तय हो चुका था कि किसको चीफ जस्टिस बनाया जाना है। बहरहाल ये लोग कुछ कह रहे थे कि मंसूर अली शाह को बनाया जाना चाहिए था। वैसे असूली तौर पर यही होना चाहिए था कि आपने कोई तरमीम करनी है, कोई कानून बदलना है तो फिर आगे से बदल लें, मंसूर अली शाह साहब को बना दें। लेकिन सारे का सारा रौला, सारे का सारा मामला, सारे का सारा मसला था ही मंसूर अली शाह साहब का, और इससे पहले काजी फायज ईसा को कंटिन्यू करना था। लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब आड़े आ गए, उन्होंने काजी साहब की और उनको सामने लाने वालों की, उनको एक्सटेंशन देने वालों की एक भी ना चलने दी मौलाना फजल रहमान साहब ने। और शैया अफरीदी का अब मामला ऐसा नहीं रहा, क्योंकि उनको सब की तरफ से तस्लीम कर लिया गया है, वो चीफ जस्टिस बन चुके हैं। लेकिन यहाँ पे ये भी बात है कि उनका भी मुअल्लक इसलिए कहा जा रहा है कि कुछ वकला की तरफ से, कुछ तबकों की तरफ से उनको तस्लीम नहीं किया जा रहा है। वो कहते हैं हमने सीनियर मोस्ट को ही चीफ जस्टिस पाकिस्तान होना चाहिए। जहाँ तक मंसूर अली शाह साहब का तल्लक है, वो चीफ जस्टिस उन्होंने बन जाना था, सीनियर मोस्ट वही थे, लेकिन अपने आने पर, अपनी बारी पर वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनेंगे। ये मैंने क्या बात कर दी कि अपनी बारी पर, बारी तो उनकी अब थी। यह पाकिस्तान है, यहाँ पे सूरत हाल बदलने में एक लम्हा भी नहीं लगता और बहुत कुछ पाकिस्तान में बदल जाता है। साइड बदलनी होती है, एक बंदे का जहन बदलना होता है तो पाकिस्तान में हुकूमतें बदल जाती हैं, हुकूमतें टूट जाती हैं, नई आ जाती हैं। मैंने बात की कि मंसूर अली शाह साहब अपनी बारी पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान बन जाएंगे। ये मैंने किस बुनियाद पर कहा? मंसूर अली शाह साहब ने चीफ जस्टिस बनना था एजाजुल हसन साहब के बाद, इनके बाद काजी फैसल साहब की रिटायरमेंट के बाद, जिनका जाने का कोई भी इरादा नहीं था। बहरहाल अगर वो जाते तो उनके बाद एजाजुल हसन साहब ने 1 साल के लिए तकरीबन चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनना था। उसके बाद मंसूर अली शाह साहब की बारी आनी थी। तो इस तरीके से पाकिस्तान है, हालात बदलते हुए, सूरत हाल बदलते हुए कोई लम्हा भी नहीं लगता। तो मुझे ये लगता है कि पाकिस्तान में जिस तरह से हालात बदलते हैं, तो 1 साल में, 1.5 साल में जब इनकी बारी आनी थी एजाजुल हसन साहब के जाने के बाद, उनकी रिटायरमेंट के बाद, वो तो पहले इस्तीफ़ा दे के चले गए, तो उस मौके पर साल के बाद, 1.5 साल के बाद मंसूर अली शाह ही पाकिस्तान के चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट बनेंगे। तो बाकी मंसूर अली शाह साहब को तहरीक इंसाफ वाले तो आज बड़ी बातें कर रहे हैं, लेकिन इनके साथ भी इनकी तरफ से कोई बहुत अच्छा नहीं किया गया। तो बाकी इमरान खान की तरफ से जेल में मुलाकात हुई है उनके साथ, उनके वकला की। क्या ये वही अमेरिका है जिसने साजिश करके पीटीआई की हुकूमत गिराई थी, अब वही लॉबिंग करके हुकूमत को बचाने की कोशिश कर रहा है? फजल हुसैन साहब, जिस तरह बात कर रहे हैं, इस पर आपका क्या मौक़िफ़ है, क्या कहेंगे आप? तो इस हवाले से मैं ये बात करूँगा, जैसा कि कहा गया कि पीटीआई की हुकूमत अमेरिका की तरफ से साजिश करके तोड़वाई गई थी, तो ये पीटीआई का मौक़िफ़ है, पूरे पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये नहीं है। तो बाकी वहाँ पे 60 कांग्रेसमैन उन्होंने ये करारदाद पेश की है या मुतालबा किया है, ख़त लिखा है। ये मेरा ख्याल 300 या 400 इससे भी ज़्यादा हैं वहाँ के कांग्रेसमैन। इससे पहले वास्ट मेजॉरिटी की तरफ से ऐसे ही करारदाद पेश की गई थी, ऐसा ही लेटर लिखा गया था। लेकिन वहाँ पे हुकूमत अलग है, ये कांग्रेसमैन ये अलग हैं। अमेरिका की हुकूमत की तरफ से बिल्कुल भी इस तरफ नहीं आया जा रहा कि इमरान खान को रिहा किया जाए, उनको इंसाफ दिया जाए। अमेरिका की हुकूमत, जैसा कि कहा जाता है कि हुकूमत उड़वाने में उसका भी हाथ था, इमरान खान को घर भिजवाने में, तो अमेरिकी हुकूमत एक साइड पे है, उनके कुछ कांग्रेसमैन वो ऐसे मुतालबात करते रहते हैं। तो बाकी
अमेरिका के हवाले से जैसा ये कहा जा रहा है, पहले भी जब वास्ट मेजॉरिटी की तरफ से करारदाद आई थी इमरान खान के हक में, तो हमारी वज़ारत ख़ारजा की तरफ से उस पर शदीद तनकीद की गई थी, मज़म्मत की गई थी। तो आज भी ऐसी ही मज़म्मत की गई है। कहा गया है कि यह पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, पाकिस्तान की सालमियत पर हमला है। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे पाकिस्तानियों, कैसे हमला है? जब आप किसी से लेके खाते हैं उसके फिर गुण तो आपको गाने ही पड़ेंगे। ये किसने कहा था कि पाकिस्तान वेंटिलेटर पर है, अमेरिका के पास हमें जाना ही जाना है, अमेरिका के कहने पर हमने इस तरह करना ही करना है? जब आप सारा कुछ ऐसा कहेंगे, करेंगे, वेंटिलेटर से उतरने के लिए अमेरिका की तरफ देखेंगे, उससे पैसे लेंगे, मांगेंगे, इमदाद लेंगे, सारा कुछ होगा, उसके मुताबिक अपनी पॉलिसियाँ बनाएंगे, तो IMF से कर्ज के लिए भी अमेरिका की आप सिफारिश करवाएंगे, तो फिर कैसे कहेंगे कि ये हमारी खुद मुख्तारी में हमला? तो बाकी तहरीक इंसाफ की तरफ से इस चीज़ को ये दुनिया के सामने पेश करने की कोशिश की गई है कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, जुल्म हो रहा है। मुकदमा इमरान खान के ख़िलाफ़ कितने बने, बुशरा बेगम के ख़िलाफ़ कितने बने, सज़ाएँ हो गई, लेकिन वो सज़ाएँ होते होते कहीं ख़त्म हो रही हैं, कहीं कम हो रही हैं। तो शायद PTI ये दुनिया को बावर करवाने में कामयाब हुई है कि इमरान खान के साथ वाकई ज़्यादती हो रही है। तो जब दुनिया को आप बावर करवा देंगे, ये तो हुकूमत की, ये तो हमारी हुकूमत को चाहिए था कि काउंटर इसका लेके आती, कहती कि नहीं, जो कुछ इमरान खान के साथ हो रहा है यही इंसाफ है। लेकिन दूसरी साइड वो थोड़ा जीत गई, उन्होंने बावर करवा दिया कि इमरान खान के साथ ज्यादती हो रही है। तो इस हवाले से जो चीज़ दुनिया के सामने आएगी, दुनिया का एक्शन, रिएक्शन, रद्दअमल उसी के मुताबिक होना है। और जो अमेरिका के अंदर से ऐसा रद्दअमल, जैसे 2024 के इंतखाबात 8 फरवरी वाले, उसके ऊपर भी अमेरिका की तरफ से, बरतानिया की तरफ से, यूरोपीय यूनियन की तरफ से कहा गया था कि इंतखाबात दुरुस्त नहीं हुए। तो इसी तरीके से अमेरिकी कांग्रेस मैन के सामने जो सूरत हाल आई है, लॉबी के जरिए है, या उन्होंने अपने तौर पर इन्वेस्टिगेट किया है, तहकीक की है, उसके मुताबिक यही समझते हैं कि तहरीक इंसाफ के साथ, इमरान खान के साथ, उनके साथ इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं। तो इसी को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने ऐसा खत लिख दिया है। अच्छा फजल हुसैन साहब, आप मुझे बताइएगा कि जिस तरह हम बात कर रहे थे पहले, मंसूर अली शाह को चीफ जस्टिस ना बनाने का जो फैसला किया है, उसके बात कर रहे थे कि मैच जो है पहले से फिक्स था, क्या कहेंगे, क्या मौक़िफ़ है आपका? जी, बिलावल भुट्टो जरदारी का मुझे 17 सितंबर का बयान याद आ गया। उन्होंने कहा था, बिल्कुल वाज़ेह तौर पे कहा था कि हमारे आइंदा चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह होंगे। साथ उन्होंने कहा था कि हमारे लिए सारे जज साहिबान काबिल एहतराम हैं। उन्होंने कहा कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब भी काबिल एहतराम हैं, मंसूर अली शाह साहब भी काबिल एहतराम हैं, वही पाकिस्तान के चीफ जस्टिस होंगे। ये बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से कहा गया था। बाद में उनकी तरफ से कह दिया गया कि मुझे नहीं मालूम था कि कौन चीफ जस्टिस बनना है, लेकिन आज उनकी तरफ से ये कहा गया कि मुझे मालूम था कि किसने चीफ जस्टिस। इनको कैसे मालूम था कि किसने चीफ जस्टिस बनना है? जो कमेटी बनाई गई थी वो हुकूमती अरकान पर मुश्तमिल थी। उनमें से 8 अरकान हुकूमत के थे, उनमें से 3 अरकान PTI के थे, एक मौलाना फजल रहमान का था, बाकी इत्तेहादी थे 8, और 8 की ज़रूरत थी किसी को चीफ जस्टिस बनाने के लिए। इसी तरह से बिलावल भुट्टो जरदारी को ये भी पता है कि जो आइनी बेंच बनने जा रहा है उसका कौन सरबराह होगा, उसके कौन जज साहिबान होंगे, ये किस तरह से पता है? पहले तो इनकी ये पूरी कोशिश थी कि काजी फैसल साहब वहाँ पे चले जाएं, लेकिन काजी फैसल साहब का कल आखिरी दिन है बतौर चीफ जस्टिस पाकिस्तान। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को किस तरह पता था कि याही आफरीदी ही चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनने हैं? इस तरह से पता था, जैसा मैंने कहा कि कमेटी इनकी थी, और जो कुछ कमेटी को इन्होंने कह दिया कमेटी ने वही कर दिया। अब जिस तरह से आईनी अदालत बनी है, अदालत में वो जो जज बनने हैं, जो उनका सरबराह बनना है, उसका बिलावल भुट्टो जरदारी को कैसे पता है? उसके लिए भी एक कमेटी बना दी गई है। पहले भी वो कमेटी मौजूद थी, तो उसमें 13 लोग हैं जिनमें अक्सरियत हुकूमत की है। तो अपनी अक्सरियत को जिस तरह ये कह देंगे कि इसको उसका हेड लगाना है, पहले उसको चीफ लगाया जाना था। तो बिलावल भुट्टो जरदारी के बारे में क्या कहा जा सकता है कि उन्होंने कैसा बड़ा यू टर्न ले लिया। पहले खुद कहा था कि मंसूर अली शाह ही हमारे चीफ जस्टिस पाकिस्तान होंगे, लेकिन उसके बाद हमने देख लिया कि किस तरह से सारा कुछ किया गया। तो अलवी साहब की बात बिल्कुल दुरुस्त है कि ये सारी फिर ड्रामेबाजी थी, ये सारा कुछ इन्होंने तय कर लिया था, सारा कुछ पहले थे, प्लानिंग थी।
تو پھر یہ دھول جھونکنے کی ضرورت ہی کیا تھی کمیٹی بنانے کی؟ پہلے اعلان کر دیتے کہ یہ بندہ آگے آئے گا، یہ آگے نہیں آئے گا۔ آسما کا کیا موقف ہے آپ کا اس کے بارے میں؟ بلاول صاحب کی بات پہ تو بالکل جیسے اس نے رات کو تقریر کرتے ہوئے کہا تھا نا کہ میرے نانا کا گیالوس تھا اور آج دیکھیے ہم نے کیا کمال کیا سپریم کورٹ کے لیے۔ تو یہ وہ میرا خیال سے نانا کی جیسے ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج جیسے وہ کہا کرتے نا، تو یہ ڈیموکریسی ٹوک اے ریونج فرام دا جوڈیشری سسٹم۔ یہ ڈیموکریسی کا ہمارے جوڈیشل سسٹم سے ایک ریونج ہے۔ اب دیکھیں یہ کتنے عرصے تک یہ پروسیس چلتا ہے، لیکن اس کے حوالے سے اگر انہوں نے کچھ ایسا کرنا تھا نا کہ اس جو ان کے نانا کے ساتھ ہوا وہ اور کے کسی کے ساتھ نہ ہو، تو پھر اس جوڈیشل سسٹم کو اسٹرانگ کرنا تھا۔ اس طرح سے 12 لے مین کے ہاتھوں میں جن کی اپنے پولیٹیکل موٹیوز ہوں گے، اپنی ایسی ابھی میں ایک تھنکنگ پیٹرن ہے، اٹس ناٹ ریئل، لیکن ہو سکتا ہے کہ آئندہ مستقبل میں کوئی ایسے سینیریو ہو جہاں پہ ان 8 لوگوں کی انٹرسٹ ایک جگہ پہ ہو اور وہ کسی ایک جسٹس کے ساتھ الائن ہو جائے، تو کس بیسس پہ ہائرنگ ہوگی؟ کیا وہ ان کی جوڈیشل وزڈم پہ ہائرنگ ہوگی، یا ان کی پرفارمنس پہ ہائرنگ ہوگی، یا اپنی انکلینیشن اور انٹرسٹ کے بیس پہ ہائرنگ ہوگی؟ یا ہم کس ڈائریکشن میں اپنے جوڈیشل سسٹم کو لے کے چلے گئے ہیں؟ کس ڈائریکشن میں ہم کس تباہی کی طرف ہم کیا کہتے ہیں رول بال کرتے ہوئے ہم لڑکتے ہوئے ہم جاتے چلے جا رہے ہیں، اور اس سے آنکھیں نظر آ رہی ہیں۔ بلاول صاحب کا وزڈم میں ان کی پولیٹیکل ایویڈنس سے ایگری بھی کرتی ہوں، بالکل وہ ایک ڈائنیسٹک پالیٹکس کے فلیگ بیرر ہے۔ ان کی جو ہے ڈیسٹنی وہ پرائم منسٹر شپ ہوگی یا پھر اس کے بعد پریزیڈینشل ہاؤس پریزیڈنسی ہوگی۔ اس کے علاوہ ان کے دیا نے بتاتا ہے کہ مجھ سے پہلے نہیں رکیں گے، لیکن پھر بھی یہ ایک بہت ہی ٹریجک قسم کی سچویشن میں اس الائنس نے ہمیں ڈال دیا ہے۔ اور بالکل سر نے صحیح کہا تھا، اتنا وزڈم ان میں تھا، اتنا انقلابی وہ آف اینڈ آن ہوتے رہتے، تو اپنا ووٹ آپ سینئر موسٹ جج کو دیتے، آپ وہاں پہ پیپل پارٹی اسٹینڈ لیتی۔ اتنا بڑا اس نے کام کیا تھا، پیپل پارٹی نے کام کیا، 26 ترمیم میں کنسنسس کروایا مولانا صاحب سے، انہیں لوٹے نہیں استعمال کرنے پڑے کیونکہ پارٹی ان کے ساتھ آ کے مل گئی۔ وہاں پہ بھی تھوڑا سا اسمائل دکھا دیتے، ہم بھی کہتے کہ پیپل پارٹی میں ابھی بھی جان ہے جو بی بی کے ٹائم پہ تھی، مگر سیڈلی the show has been very disappointing۔ اچھا علی صاحب مجھے بتائیے گا کہ اسلامک ٹریڈ فائنینسنگ کارپوریشن پاکستان کے لیے اربوں ڈالر کے قرض کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ قرض کی رقم جو ہے کہہ رہے ہیں کہ آئندہ 3 سال میں فراہم کی جائے گی۔ اس کی تفصیلات کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ ہاں جی، آج کل جیسے ہم روزانہ ہی اپنے پروگرام میں قرضوں کا ذکر کرتے ہیں، قرضے تو آلریڈی ماشاءاللہ ہمارے اوپر بہت زیادہ ہیں، دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں، اور پہلے تو یہ وقت ایک آ گیا تھا کہ ہمیں کوئی قرض دینے کو تیار نہیں تھا۔ تو اب کچھ SIFC کی مہربانی ہے، کچھ یہ فوجی بھائیوں کی مہربانی ہے، کچھ ایسے معاملات ایسے ہیں، کوئی گارنٹی دی گئی ہے دوست ممالک کو کہ اب 3 ارب ڈالر جو ہے وہ اسلامک ٹریڈ والوں نے ہمیں دینے کا اعلان کر دیا ہوا ہے۔ یہ 3 سال میں یہ دیے جائیں گے، یہ رقم ہمیں دی جائے گی۔ اب یہ تو کہیں ابھی تک یہ نہیں پتا چل رہا کہ یہ کہاں، انہوں نے اسپیشل مینشن نہیں کیا کہ 3 ارب، انہوں نے کہا کئی اربوں ڈالر جو ہے وہ فراہم کیے جائیں گے۔ ہاں جی بالکل، لیکن یہ کہیں نہیں بتایا گیا کہ یہ کہاں استعمال ہوں گے، ابھی تفصیلات اس کی آنا جو ہے وہ باقی ہے۔ لیکن باہر صورت دن بدن ہم کروڑوں ڈالر جو ہے وہ لے کے آ رہے ہیں، اربوں ڈالر لے کے آ رہے ہیں، اور پہلے ہی ہمارے اوپر قرضوں کا بہت زیادہ بوجھ ہے، اور اب تو خیر ماشاءاللہ بہت زیادہ قرضے ہمیں ملتے جا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو قرض ہم لے کے آ رہے ہیں اس میں گارنٹی وارنٹیز بھی دی جا رہی ہیں، اور ہم لوگ یہ اس سے مستفید ہو رہے ہیں، لیکن اب آگے دیکھنا ہے کہ ان قرضوں کو ہم ایفیشینٹلی استعمال کر پائیں گے۔ یہ جن مقاصد کے لیے لیے جا رہے ہیں انہی مقاصد کے لیے یہ استعمال ہو، تاکہ یہ ملکی ترقی کے اندر اس کا استعمال ہو، اور اس انداز میں استعمال ہو کہ کل ہم نے واپس کرنے ہیں، کیونکہ قرض ہے یہ آج نہیں تو کل ہم نے واپس کرنا ہے۔ اور پھر جس طرح ہمارا روپیہ جو ہے وہ آئے دن جو ڈی ویلیو ہوتا جا رہا ہے، جو ہی تھوڑا سا روپیہ ہمارا ڈی ویلیو ہوتا ہے تو قرض کی جو حجم ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ تو ایسے حالات میں ہمیں سوچ سمجھ کے قرض لینے چاہیے۔ ٹھیک ہے اس وقت ہمیں دنیا قرض دے رہی ہے، دوست ممالک قرض دے رہی ہے، قرض لے لیں، لیکن قرض لے کے آپ ان کو ان مقاصد کے لیے استعمال کریں، ایفیشینٹلی استعمال کریں، اور اس انداز میں استعمال کریں کہ ہمیں اس سے کوئی فائدہ ہو،
اور اس انداز میں فائدہ ہو کہ کل ہم یہ قرض اتار بھی سکیں. اگر خدا نہ خواستہ ہمارے اوپر اتنے زیادہ آلریڈی چونکہ قرضوں کا لوڈ ہے کہ ہمارا بچہ مقروض ہے, جو بچے پیدا نہیں ہوئے وہ بھی وہ بھی مقروض ہیں, تو اتنے زیادہ قرض کے ہوتے پھر مزید قرض جو لیا جا رہا ہے, یہ ظاہراً تو یہ بات سمجھ نہیں آتی, لیکن بہر صورت ہے ایک اماؤنٹ آ رہی ہے. چونکہ آلریڈی جیسے آپ کو پتا ہمارا فارن ریزرو بالکل ڈیڈ لیول پہ چلا گیا تھا, پھر قدرے بہتر ہوا ہے, اب اور بہتر ہوتا چلا آ رہا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ قرض لے کے اچھے طریقے سے استعمال ہونے چاہیے, لیکن ایک میری طرف سے تجویز یہ ہے کہ یہ قرض تو لیں, ٹھیک ہے جہاں سے آپ کو مل رہے ہیں, لیکن اسی کے ساتھ ساتھ بیرون ملک پاکستانی جو بیٹھے ہوئے ہیں, جو ڈالر پاکستان بھیجتے ہیں, وہ ان کو اعتماد میں لیں. اور یہ ہمارے لوگ ہیں جو باہر بیٹھے ہیں, محنت کش ہیں, وہ وہاں سے ہمیں ڈالر بھیجتے ہیں. اب اس میں ہوتا یہ ہے کہ وہ ڈائریکٹلی ڈالر نہیں بھیجتے, وہ ہمیں ہنڈی سے حوالے سے بھیج دیتے ہیں, جس کا پاکستان کو فائدہ نہیں ہوتا, ڈالر وہیں رہ جاتے ہیں, اس کے بدلے پیسے یہاں مل جاتے ہیں. تو اگر ہم بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کا اعتماد جیت لیں, ان کو اپنے اعتماد میں لے لیں, تو ہم کافی حد تک اپنے مسائل کا اس طرح حل نکال سکتے ہیں. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان کو, سب سے پہلی بات یہ کہ ملک کے اندر جو ایک سیاسی جو ہے وہ استحکام ہو, پھر معاشی استحکام ہو, پھر ہم اس پوزیشن میں آئیں کہ ہم بیرون ملک پاکستانیوں کو یہ یقین دلا سکیں کہ آپ کے جو ڈالر پاکستان آ رہے ہیں وہ محفوظ ہیں. تو جب ہم یہ یقین دلا دیں گے اپنے لوگوں کو, اب یہ جو باہر سے بھی تو یقین دلا کے یہ آپ لے رہے ہیں کہ ہم نے ان کی واپسی کرنی ہے, اور جو آپ نے اپنے لوگ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں, بیرون ملک پاکستانی جو باہر مقیم ہیں, وہ تو اپنے لوگ ہیں, اور یہ وہ ڈالر ہیں جو آپ نے واپس نہیں کرنے. دیکھیں کتنے مزے کی بات ہے کہ آپ نے ایک چیز منگوا لی, واپس نہیں کرنی, اور اس کے اوپر سود بھی نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو SIFC اس کے اوپر کام کر رہی ہے, ہر لیول کے اوپر انویسٹمنٹ پروموشن کے لیے کام ہو رہا ہے, بہت اچھی بات ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اپنے جو ڈالر بھیجنے والے باہر محنت کش موجود ہیں, ان کے اوپر ہمیں باقاعدہ کام کرنا چاہیے, ان کو اعتماد میں لینا چاہیے, تو اس صورتحال مزید بہتر ہو جائے گی. اچھا فضل حسین صاحب, آپ کا کیا موقف ہے اسلامک ٹریڈ فائنینسنگ کارپوریشن نے جو قرضوں کا اعلان کر دیا ہے, اور اس میں ہم بڑی اچھی چیزیں بھی سن رہے ہیں, کل بھی اس کا ذکر ہو رہا تھا, تو کیا کہیں گے, اس کی تفصیلات کیا ہیں, کیا موقف ہے؟ اچھا, پاکستان میں قرض کا جو بھی پیسہ آتا ہے وہ اس پر بہت بڑا سود ہوتا ہے. عالمی بینک پیسہ دیتا ہے, اس کے علاوہ IMF پیسہ دیتا ہے, ہمارے دوست ممالک پیسہ دیتے ہیں, سود کے اوپر ہمیں پیسہ دیتے ہیں. سود کے اوپر لیا جانا پیسہ وہ آپ کے لیے کسی صورت بھی سود مند نہیں ہو سکتا. اور بعض قرضے ہم اس لیے لیتے ہیں کہ سود ادا کر دیا جائے. تو پاکستان میں جو پیسہ آتا ہے اس کی حمایت کی جا سکتی ہے, جو ریمیٹنسز آتے ہیں اس کی حمایت کی جا سکتی ہے, اور پاکستان میں جو لوٹا ہوا مال باہر گیا ہے وہ اگر پاکستان آتا ہے تو اس کی حمایت کی جا سکتی ہے. اور اس قرض کی میں حمایت کرتا ہوں جو آپ نے کہا کہ وہ اسلامک فنانس ان کی طرف سے پاکستان کو دیا جا رہا ہے. اس کی حمایت میں صرف اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ وہ قرضہ ہے جو آپ کو اس کے اوپر سود نہیں دینا. تو جس کے اوپر آپ نے سود نہیں دینا, اور اس وقت آپ نے وہ قرضہ ادا کرنا ہے جب آپ کے پاس جب وہ پیسے ہو جائیں گے, آپ کے اوپر کوئی ایسا پریشر نہیں ہے. یہی اس کی شک ہے, یہی اس کی شرط ہے. تو پاکستان کے لیے ایسے قرض اگر مل جائیں بغیر سود کے, اور پھر ان کو استعمال کیا جائے جہاں پہ ان کی ضرورت ہے, اس میں سے لوٹ کھسوٹ کر کے باہر اگر نہ چلا جائے, تو اس سے زیادہ کیا خوشی ہو سکتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے یہ قرض بہت اچھا ثابت ہو سکتا ہے, اور یہ بلا سود قرض ہے. پروگرام جو ہے اختتام کی جانب ہے. فضل حسین اوان صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ پروگرام کا حصہ بنے. یہاں پہ لینے لگے ہیں, آپ سے اجازت رکھیے گا, اپنا ڈھیر سارا خیال, اللہ نے کے بعد.